अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान और इशफाक मुगल आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे बजट के हवाले से और बजट में जो टैक्सेस लगाए गए हैं और जो टैक्सेस पहले से लगे हुए थे उसमें इजाफा किया गया है, उस हवाले से भी बात करेंगे। दूसरी जानब सोलर पैनल जो है उस हवाले से बड़ी बात गेश्त है, क्योंकि हर शख्स जो था पाकिस्तानी वो बिजली के बिलों से तंग है। ना सिर्फ गरीब आदमी बल्कि अमीर आदमी बिजली के बिलों से तंग थे। और कुछ ख़ानदान जो हैं जिनके पावर प्लांट हैं, निजी पावर प्लांट्स जिनसे बिजली पैदा की जाती है, कैपेसिटी चार्जेस लिए जाते हैं, वो प्लांट जो चलते भी नहीं हैं फिर भी आवाम को उसको पैसे देने पड़ते हैं। उससे छुटकारा हासिल करने के लिए लोग सोलर पैनल इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन हुकूमत ने सोलर पैनल पर भी टैक्स लगा दिया और टैक्स में इजाफ़ा कर दिया है। इसी हवाले से इशफाक मुगल साहब जिन्होंने बड़ा अहम सवाल किया था गुज़िश्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसमें चेयरमैन जो वज़ीर ख़ज़ाना थे और चेयरमैन एफबीआर से उन्होंने पूछा कि ये बताइएगा कि आपने सोलर पैनल जो लोग अपने घरों की चीज़ें बेचकर सोलर पैनल ख़रीद रहे थे उस पर भी टैक्स लगा दिया और उससे कितना रेवेन्यू जो है वो हासिल हो सकेगा। तो उस हवाले से कोई तफ़सीली जवाब जो था वो किसी हुकाम या वज़ीर ख़ज़ाना के पास नहीं था। इन्हीं से पूछते हैं कि वो असल में मामला क्या था, और जब आपने सवाल पूछा तो आपको बताया गया कि इतना टैक्स कलेक्ट किया जाएगा और इससे इतनी आमदन होगी हुकूमत की। बहुत शुक्रिया अच्छा चलें। बहुत शुक्रिया उस्मान आपका आपने ये मौजू चुना है। और इस हवाले से ये था कि तकरीबन 2-3 महीने से बात जो है वो ये हो रही थी कि चूँकि मुल्क में सोलर जो पैनल का इस्तेमाल बढ़ रहा है और लोग जो है ऑफ ग्रिड हो रहे हैं, तो जिसकी वजह से बिजली की जो ग्रिड से बिजली की डिमांड उसमें कमी आ रही है। और गुज़श्ता 2 साल के दौरान हमने देखा है कि बिजली की तलब में जो है वो तकरीबन 10% के हिसाब से कमी आ रही है। जबकि हम देखें तो आबादी जो है वो तकरीबन 2.5% के हिसाब से बढ़ रही है। नई-नई हाउसिंग सोसाइटियाँ आ रही हैं। इसके अलावा जो नए-नए जो है शहर जो बसाए जा रहे हैं, शहरों को वुसअत दी जा रही है, लेकिन बिजली की डिमांड जो है वो कम हो रही थी। और इसको अगर हम लॉन्ग टर्म में देखें तो फिर 10 या 15 साल के बाद अगर यही सूरत-हाल रहती है तो फिर पावर सेक्टर का जो है वो फ्यूचर को अच्छा नज़र नहीं आ रहा था। और इस हवाले से जो पावर डिवीज़न या बिजली से मुतल्लिका जितने भी महकमे थे या पॉलिसी साज़ थे, वो इस बात पर अभी भी गौर कर रहे हैं कि किस तरह जो है बिजली की डिमांड जो बढ़ाई जाए, ताकि एक तो बिजली की डिमांड बढ़ने से जो है बिजली सस्ती भी होगी। दूसरा ये है कि हुकूमत के पास इसका कंट्रोल रहेगा। लेकिन दूसरी जानिब जो है वो बिजली की कीमतें जो है वो आसमान से बातें कर रही हैं। और जब एक आम आदमी जिसकी तनख्वाह 1 लाख रुपया भी है या 2 लाख रुपया भी है, और बाज़ ऐसे भी हैं जिनकी 15-20 हज़ार रुपया है, तो वो ग्रोसरी के बाद या ग्रोसरी के बराबर जो है बिल की उनका जो पोर्शन होता है, मतलब अगर आपने 20 हज़ार आप कमाते हैं या 50 हज़ार कमाते हैं तो आपका बिल जो है 10 से 15 हज़ार रुपया आएगा। और फिर ग्रोसरी के भी इतने अखराजात आएँगे, तो ये बिल जो है वो बहुत ज़्यादा हो रहा था। और लोगों के पास क्या था कि इस अरसे के दौरान हमने देखा कि सोलर पैनल जो सस्ता हुआ, सोलर पैनल जो और तकरीबन 450 रुपये फ़ी वाट जो है वो फ़रोख्त हो रहा था, वो अब जो है 10 से 15 या बल्कि 33 रुपये तक जो पहुँचा है। तो इसमें बड़ी तेज़ी के साथ कमी आई है, जिसकी वजह से लोगों ने जो है वो ऑफ ग्रिड होना शुरू किया, ताकि बिल जो कम से कम आए या बिल ना आए। लेकिन इसमें भी जो है वो एक उसका पर्सपेक्टिव ये है कि बड़े लोगों ने जो है अपने छतों पर लगवाया और नेट मीटरिंग की, जिसकी वजह से वो यानी उनको रोज़गार के मौके भी या उनको रेवेन्यू भी मिला। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि मेरे और आप जैसे जो लोग जिनको ज़ाहिर है इतना बड़ा सोलर तो नहीं ले सकते, लेकिन घर की जो बिजली की डिमांड है उसको पूरा करने के लिए कम से कम जो है आधी ज़रूरत या दिन को ज़रूरत पूरी करने के लिए लोग अपने जो घर का सामान बेच रहे थे। गाँव में हमने देखा है कि लोगों ने अपने मवेशी बेचे, किसी ने बकरी बेची है, किसी ने जो है वो गाय बेची है, किसी ने भैंस बेची है, ताकि जो है ये सोलर लगवाया जाए, बिजली के बिलों से कम छुटकारा हासिल किया जाए। तो ये एक जानिब ये जो लोग जो है वो अपने मामलात यानी बेहतर करने के लिए जो है वो एक कोशिशें अच्छा कर जी, रहे थे, इशफाक लेकिन मुगल साहब आप बड़ी तफ़सील से बता रहे हैं। ये तो बात आवाम को भी पता है कि कैसे वो सोलर पैनल ख़रीद रहे थे और कैसे वो बिजली के बिलों से छुटकारा हासिल करने की कोशिश कर रहे थे। हुकूमत
اتنی پریشان کیوں ہیں؟ کیونکہ حکومت کے دیکھیں ایک طرف پاور پلانٹ ہیں، ٹھیک ہے پاور پلانٹ سے 75 روپے 95 روپے بجلی فی یونٹ لینے سے اچھا نہیں کیا فری بجلی لے، تو ہاں حکومت کو تکلیف کیا ہے؟ پوری دنیا جو ہے سولر پہ شفٹ ہو رہی ہے، اور وہ یہ چاہتی ہے جو بڑے بڑے گرڈ اسٹیشن ہیں ان پہ خرچے ہیں، ان کے ملازمین ہیں، تو وہ جو حکومتیں خود چاہتی ہیں کہ بجلی سولر کو پہ. بجلی میں جو ہے وہ حکومت کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے آئی پی پی میں کی ہوئی ہے تو وہ تو کما یا چکے ہیں، اس سے ڈبل ٹرپل کما وہ چکے ہیں. وہ چاہتے ہیں، یا خاص کر جو آئل مافیا ہے جو آئل امپورٹ کر رہا ہے، وہ یہ چاہتی ہے کہ جو بجلی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ آف گریڈ نہ ہو بلکہ آن گریڈ، یعنی گریڈ سے جو لوگ حاصل کریں، فرنس آئل سے بنے، فرنسائل یا بجلی بنے، باقی یعنی جتنے پاور بھی پلانٹ جو ہے وہ کئی چلتے گنا رہے ان کے. زیادہ کما چکے ہیں. لیکن اب لوگ جو ہے اس کے الٹرنیٹ پر چلے گئے تھے تو ان کو پریشانی تھی کہ ان کا کاروبار کیسے اور چلے گا. آپ کو لگتا اور ہے ہماری جو حکومتیں ہیں وہ مافیا کے بہرحال جو ہے وہ زیر اثر ہوتی ہیں. ہم نے نہیں دیکھا نہیں ہے کہ مافیا مجھے چینی کا مافیا آپ دیکھیں نہیں انہوں نے اشفاق اپنے صاحب آپ کی بات بڑی میں بار بار کاٹ رہا ہوں. ٹھیک ہے مافیا، یہ مافیا ہے کون؟ یہ پاور پلانٹ ہیں کن کے؟ وہ بھی تو بتائے نا ذرا. دیکھیں وہ بھی سیاسی لوگوں کے ہیں، لیکن اصل مسئلہ پتہ ہے کیا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں الیکشن لڑنا جو ہے بڑا بڑا مہنگا ہو گیا ہے. ایک الیکشن آپ کو جا کر 3-4 ارب روپے میں پڑتا ہے یا 5 ارب روپے میں پڑتا ہے، اس سے بھی زیادہ پڑتا ہے. تو وہ پھر کہاں سے آئیں گے؟ اسی طرح کے لوگ باثر لوگ جو ہوتے ہیں وہ انویسٹ کرتے ہیں، پھر جا کر جب قانون سازی کی باری آتی ہے تو پھر وہ پے بیک کرتے ہیں قانون یہاں آ کر. تو یہ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ عوامی نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں آپ کی حکومت میں، تو وہ عوامی نمائندے چاہے وہ کسی کی بھی پارٹی کے ہوں، چاہے وہ کسی بھی علاقے کے ہوں، تو وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جو بڑے کاروباری شخصیت کو وہ جو ہے وہ پے کر رہے ہوتے ہیں یا ان کے لیے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم نے تو یہی دیکھا ہے کہ کبھی وہ لے کر آ رہے ہوتے ہیں کہ فلاں انڈسٹری کے لیے جو ہے وہ یہ نرمی کر دیں، وہ جو ہے وہ فلاں سیکٹر کے لیے یہ نرمی کر دیں، چینی برآمد کرنے کی اجازت دے دیں. آپ دیکھیں چینی کی قیمت چینی کہاں مافیا آئی ہوئی کو ہے. آج تک کنٹرول نہیں کیا جا ہاں سکا. ناظرین آپ کو پتہ ہے یہ چینی کے کارخانے، یہ شوگر ملیں کن کی کن ہیں، کی ہے یہ. یہ پاور پلانٹ کن کے ہیں؟ یہ صرف گورکھ دھندا ہے، ایک لفظوں کی ہیر پھیر ہے جو عوام کو بتائی جاتی ہے، عوام کا خون چوسا جاتا ہے. ان کی فیملیاں، ان کے بچے وہ ابراڈ میں ہیں، ان کی ہیلتھ اگر خراب ہوا ہے تو وہ اس کے لیے ان کے اب ہاسپٹل جو دیکھیں ہے وہ یہ ایک باہر بڑی ہیں. بڑی انتہا ہے کہ بجلی جو یہ گنے کا جو بھوسا ہوتا ہے، اس سے یہ ظاہر کسی کام کا نہیں ہوتا، وہ جلا دیا جاتا ہے. اس سے پہلے جلا دیا جاتا تھا، پھر یہ پتہ چلا کہ اس سے بجلی جو ہے پیدا ہوتی ہے. اور بجلی جو اس بھوسے سے جو بجلی شوگر ملیں بناتی تھیں، اس کا ریٹ کیا ہونا چاہیے؟ ریٹ انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ کا امپورٹڈ کوئلہ ہے اس کے ساتھ لنک کر دیں. یہ جتنا امپورٹڈ کوئلے کی قیمت ہوگی وہ اتنا جو ہے وہ اس بجلی کی قیمت ہوگی. تو پھر یہ ہوا کہ پچھلے عرصے میں کوئلہ مہنگا ہو گیا، ڈالر مہنگا ہو گیا. جتنا ڈالر مہنگا ہوا اتنا وہ بھوسا مہنگا ہو گیا، جتنا کوئلہ مہنگا ہوا اتنا وہ بھوسا مہنگا ہوا. جو چیز آپ کے بالکل سکریپ کی چیز ہے وہ اٹھا کر آپ جو ہے وہ ڈالر کے حساب سے بیچ رہے ہیں اس ملک میں. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو شوگر ملیں کس کس کی ہیں اور وہ کہاں کہاں لگی ہوئی ہیں، تو وہ کتنی جو ہے بجلی پیدا ہو رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ لوگ جو ہے وہ ایک چیز طے ہے کہ چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، دو طرح کی کلاسیں ہیں، ایک اپر کلاس اور ایک لوور کلاس. اپر کلاس ایک ہی برادری ہے اس کی، چاہے وہ پاکستان کی بات کریں، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، چاہے وہ نون لیگ ہے، چاہے پیپلز پارٹی ہے یا کوئی اور ہے. اور لوور کلاس وہ بھی ایک ہی ہے. لوور کلاس کو لگتا ہے کہ میں پی ٹی آئی کا ہوں، میں نون لیگ کا ہوں، میں جماعت اسلامی کا ہوں، میں پیپلز پارٹی کا ہوں، میں جے یو آئی کا ہوں. کچھ بھی نہیں، آپ ایک ہی کلاس کے ہیں اور اس دوسری کلاس میں آپ بڑی کلاس میں جا نہیں سکتے. بہت شکریہ اشفاق مغل صاحب. اگلے پروگرام میں پھر آپ کو اس بجٹ کے حوالے سے تفصیلات بتائیں گے. آج کے پروگرام میں اشفاق مغل اور رانا عثمان کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.